करोड़ की गाड़ी में जो घूमता है, टैक्स तो उसको अदा करनी चाहिए। जिसका बंगला 500 गज से बड़ा है, टैक्स उसको अदा करना चाहिए। जिसके घर में बिजली 500 यूनिट से ज्यादा जलती है, टैक्स उसने अदा करना चाहिए। जो मोटरसाइकिल पर है, 1 महीने में 30 लीटर भी पेट्रोल नहीं जलाता, उसको टैक्स लगना चाहिए। उस पर टैक्स लगना चाहिए जो रोजाना 30 लीटर से ज्यादा पेट्रोल और डीजल खर्च करता है। ये वो निजाम है। इस निजाम को कहा जाता है सरमाएदाराना निजाम। इस निजाम को जागीरदार, सरमाएदार, जनरल, जज, सिविल अफसरशाही और आलमी मालियाती साम्राज्य हमारे ऊपर मुसल्लत किए। और इस निजाम से कितने भी इंतखाब हो जाएं, आपकी और हमारी, मजदूरों की, किसानों की, दरमियाना तबके की जिंदगी में कोई बदलाव नहीं आने वाला। जुल्फकार उस्मानी गरीब का बच्चा है, उसको नौकरी मिल गई। एडी जमाली को गरीब का बच्चा है, नौकरी मिल गई। लेकिन आने वाले दिनों में इनको बच्चों को नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, इस वजह से सवाल यह है कि इन्हें इंतखाबात पर सोचना चाहिए कि क्या करें। हम ये कहते हैं कि निज़ाम को बदलने। कौन सा निज़ाम है? और निज़ाम को बदलने के लिए इनकलाब की ज़रूरत होती है। वोट से निज़ाम तब्दील। कोई एक छोटे से बच्चे को, जिसकी उम्र बिलाशक 2 साल हो, आप उन्हें 50 रुपए या 100 रुपए की खर्ची दें और 2 घंटे के बाद उसके जेब से वो 100 रुपया निकालने की कोशिश करें, तो बच्चा क्या करेगा? मज़ाहमत करेगा, लड़ेगा, नहीं देगा। तो जिन्होंने ये दौलत पैदा करने के वसाइल पर कब्जा किया हुआ है, जमीनों पर कब्जा किया हुआ है, कारखानों पर कब्जा किया हुआ है, पहाड़ों पर कब्जा किया हुआ है, कानों पर कब्जा किया हुआ है, समंदर और दरियाओं पर कब्जा किया हुआ है, वो ऐसे छोड़ने के लिए तैयार होगा कि हम वोट के जरिए असेंबलियों में पहुंचे और उन्हें कहें कि भाई अब जरा इनसे दस्तबरदार हो जाओ, क्योंकि आपने बहुत कमाया, आप कुछ गरीबों को देंगे? कोई नहीं। इसके लिए इनकलाब करना, और इनकलाब इनसे छीनने के लिए, इनकलाब इनसे छीनने के लिए, और इक़्तिदार आला इनसे छीनने के लिए, और वो छीन कर, उनके से छीन कर हम उसे क्या करेंगे, कैसे चलाएंगे? वो नजरिए की क्या नजरिया? जैसे सरमाएदार तबके का नजरिया है कि अमीर को लूटो, अमीर का पेट भरो, इसी तरह एक नजरिए की जरूरत है जो तमाम इंसानों को मसावयाना हैसियत, तमाम लोगों के लिए तालीम के वसाइल यकसा, तमाम लोगों के लिए इलाज की सहूलियत मसावियाना हो, तमाम लोगों के लिए रोजगार की जमानत हुकूमत की जिम्मेवारी हो कि आप दर दर पर ठोकरें न खाएं नौजवान कि मुझे नौकरी चाहिए। ये रियासत की जिम्मेवारी। हर शादीशुदा जोड़े को एक घर देना चाहिए। ये किसकी जिम्मेवारी होनी चाहिए? माँ बाप की नहीं, ये रियासत की, क्योंकि ये धरती उनकी है, ये मुल्क उनका है। और ये निजाम कब आएगा? ये निजाम कब आएगा? जब ये मिल्कियतें, ये जायदादें, ये निजी अमलाक असासे इनसे छीन कर पूरे समाज की मुश्तरका मिल्कियत, ऐसी हुकूमत कायम करेंगे जो इनमें से न हो। किनमें से हो? जो खुद मेहनत करते, जो खुद दौलत पैदा करने वाले हो। ये तो वो है ना जिनको पता ही नहीं कि मेरी जमीन में कितने सर्वे नंबर है, वो भी पता नहीं। ये भी पता नहीं है कि कौन से सर्वे नंबर में मेरी फसल अच्छी हुई है, कौन से फसल जमीन में सर्वे नंबर में मेरी फसल अच्छी नहीं हुई। उनको ये भी पता नहीं कि मेरी शुगर मिल जो है वो ज्यादा कमा रही है या मेरी टेक्सटाइल मिल और सीमेंट फैक्ट्री ज्यादा कमा रही है। उनको ये भी पता। बस वो कहता है अल्लाह ताला दे रहा है,
اللہ تعالیٰ ایسے کیسے دے گا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ القاسد محنت کرنے والا میرا دوست ہے. تو دوست کو اللہ تعالیٰ پشت در پشت خوار نہیں رکھے گا. جو محنت نہ کرے اس کو جیل میں ڈال دیں گے. جو محنت نہ کرے اس کو جیل میں ڈال دیں گے. یہ جو بڑے بڑے ملک خان سردار وڈیرے نظر آتے ہیں نا، انقلاب کے بعد یہ جیلوں میں ہوں گے اور انہیں ٹریننگ دی جائے گی کہ کپڑا کیسے بنا جاتا ہے، ہل کیسے چلایا جاتا ہے، سیمنٹ فیکٹری میں کواری سے پتھر اٹھا کے کیسے فیکٹری میں لایا جاتا ہے، برنر میں مزدور جو کام کرتا ہے ہر مرتبہ چکر لگانے کے بعد پانی کا جگ کیوں پی جاتا ہے. یہ ان کو ٹریننگ دی جائے گی تاکہ یہ سماج میں کچھ دینے کے قابل ہو، حرام خور حرام نہ ہو. یہ سوشلسٹ نظام کا ہے. اور اس سوشلسٹ نظام کو لانے کے لیے، انقلاب کے لیے، اسے انقلابی پارٹی کی ضرورت ہوگی جو اس نظام کو انقلاب بھی کر سکے، انقلاب کے بعد اس کو چلائے بھی. اور وہ انقلابی پارٹی کس کو کہا جائے، اس کی پہچان کیسے؟ آپ نے سنا ہوگا نا عمران خان بھی انقلاب لایا تھا. کہاں کا؟ مدینے والا، جہاں ریاست ہی نہیں تھی. ہمارے پیغمبر اور خلفائے راشدین کے زمانے میں دنیا کے اندر ریاست نہیں تھی، پنچایتیں تھی، مشاورت ہوتی تھی. اور پھر پیپلز پارٹی بھی ایک انقلاب لائی، اور انقلاب لاتے لاتے زرداری کلچر آ گئی کہ کھاؤ پیو اڑاؤ، عوام بھوکا مرے پھاڑ جائے. اور نواز لیگ ایک چھوٹے سے کارخانے سے بڑھتے بڑھتے آج سعودی عرب میں بھی کارخانہ ہے تو ارجنٹینا میں بھی کارخانہ ہے. یعنی جنہوں نے ووٹ دے کر اس سطح تک پہنچایا وہ تو ہو گیا کنگال، اور جن کو ووٹ دے کر اقتدار پر پہنچایا وہ ہو گیا مالا مال. تو ایسی پارٹی جو اس نظام کو برپا کرے، عوام کو اکٹھا کرے، عوام کو شعور دے، عوام کو اس رخ میں جدوجہد میں لے جائے، اور عوام جس کو یہ لٹیرے الیکشن کے زمانے میں جھنجھنا بجا کر ووٹ لینے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو عوام کے سامنے ننگا کرے. اور وہ پارٹی کی قیادت، اس پارٹی کی قیادت آپ کے سامنے کھلی کتاب ہو کہ آپ کے سامنے تو فرش پر بیٹھتے ہو، لیکن جب میٹنگ ختم ہو جائے تو ان کے محلوں میں جا کے ان کے ساتھ اکٹھے شراب پی لیں. ان سے کہیں کہ آؤ میرے گھر میں ایک رات تو گزارو جو ہر طرف سے کھلا ہے، اور میرے بڑی مشکل سے پرانی رلیاں لگائی ہوئی ہیں دروازے پر بھی کھڑکیوں پر بھی، اور اندر کس طرح میرے بچے اور ہم ٹھٹر رہے ہیں. تو وہ وڈیروں کی طرح کہیں گے یار یہ تو میرے سونے کے قابل ہی نہیں. وہ پارٹیاں انقلاب نہیں کرتی. اور وہ پارٹی جس کی قیادت حکمرانوں کے ساتھ تال میل نہ رکھے، اور وہ عام آدمی محنت کش عوام کو انقلاب کا راستہ دے. جو پارٹی آپ کو انتخاب کا راستہ دیتی ہے کہ انتخاب کے ذریعے نظام کو بدلا جائے گا، وہ انقلابی پارٹی نہیں ہے. وہ پارٹی جو انقلاب کی تیاری کرتی ہے وہ اپنے ممبروں کے لیے یہ طے کرتی ہے کہ پہلے ان کو اس نظام کی کچا چٹھا کھول کے سامنے رکھا جائے، پھر اس نظام کو ختم کر کے جو نیا نظام لایا جائے گا وہ کس طرح کا ہوگا، اس کا پورا خاکہ ان کو سمجھائے، اور یہ سمجھانے کے بعد ان سے کہے کہ جاؤ عوام میں کام کرو، عوام میں پمفلیٹ تقسیم کرو، عوام میں جا کے یہ خوشبو پھیلاؤ، یہ نظریہ پھیلاؤ، اور ان کو پارٹی کے اندر ممبرشپ دے. اسی انقلابی پارٹی. ابھی آپ لوگ بیٹھے ہوئے میری باتیں سن رہے ہیں،
آپ کو ہو سکتا ہے باتیں اچھی لگیں، لیکن آپ کہیں کہ ابھی ہمیں سوچنے کا وقت چاہیے کہ ہم آپ کی تاریخ میں آپ کے پارٹی کے ساتھ چلتے ہیں یا نہیں چلتے۔ لیکن جو پارٹی ادھر ہی آپ سے کہے کہ بھائی آپ کا نام کیا ہے، اور نام لکھتے ہوئے کہے کہ آپ ہمارے ممبر ہو گئے، وہ انقلابی پارٹی ہے۔ وہ کاغذی کام کرتے ہیں۔ انقلابی پارٹیاں کاغذی کام کرنے والی نہیں ہوتی، اور اس انقلابی پارٹی کے جو کارکن ہوتے ہیں ان کی ایک پہچان۔ سماج میں کیا کہا جاتا ہے کہ وہ بندہ برا ہے جو منشیات استعمال کرتا ہے، نشئی ہے، جواری ہے، زانی ہے، پرائی عورتوں میں بری نظر ڈالتا ہے، بد اخلاق کرتا ہے، کسی کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے، غلط بیانی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، سماج میں اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ برا ہے۔ انقلابی پارٹی کا کارکن میں اگر اس میں سے ایک بھی بیماری ہے تو وہ انقلابی ہے۔ اگر انقلابی پارٹی کا بندہ کہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا، میں کسی کا دھوکہ نہیں کرتا، میں کسی سے رشوت نہیں لیتا، میں رشوت کی لین دین نہیں کراتا، میں مستقل عوام کے لیے لڑتا ہوں، لیکن وہ کہے کہ بھئی آپ کی طرح ہم فرش پر نہیں بیٹھ سکتے، ہم تو کرسی پر بیٹھیں گے، ہم تو آرام دہ صفحے پر بیٹھیں گے، وہ انقلابی پارٹی کا کارکن ہے۔ تو پارٹی لیڈرشپ سے لے کر پارٹی کارکن تک آپ کو صرف یہ فرق نظر آئے گا کہ اس کے عہدے میں فرق ہے، کہ یہ سیکرٹری جنرل ہے، یہ صوبائی سیکرٹری ہے، یہ ڈسٹرکٹ سیکرٹری ہے، یہ ممبر ہے، یہ ڈسٹرکٹ کمیٹی کا ممبر ہے، یہ ممبر ہے۔ نہ لباس میں فرق ہو، نہ گاڑی میں فرق ہو، نہ کھانے میں فرق ہو، نہ اٹھنے اور بیٹھنے میں فرق ہو۔ یہ انقلابی پارٹی کی کلچر ہوتی ہے۔ اس ملک کے اندر انقلاب کے نام پر، انقلابی پارٹیوں کے نام پر عوام سے بے شمار دھوکے ہو چکے ہیں۔ اس وجہ سے اب عام آدمی کے لیے یہ بھی سوال بن گیا ہے کہ کس پر بھروسہ ہے۔ پیشانی پر تو لکھا نہیں کہ یہ ایماندار ہے، پیشانی پر تو یہ نہیں لکھا کہ یہ اقتدار میں آنے کے بعد ہم سے دھوکے بازی کرے گا۔ اس وجہ سے ہمارے یہاں انقلابی پارٹی میں کلچر ہوتی ہے کہ پارٹی لیڈر کو ناخدا مت بناؤ، متبرک مت بناؤ، پوجو مت، وہ انسان ہے آپ کی طرح۔ اور پارٹی کارکن اپنے لیڈرشپ کی ہمیشہ نگرانی کریں، نظر رکھیں کہ کہیں اس میں کوئی خرابی تو پیدا نہ ہو گئی ہے۔ امداد قاضی پارٹی کا سیکرٹری جنرل ہے، کامریڈ حمید کو آ کے کوئی بتائے کہ یار میں نے قاضی کو دیکھا، قاضی پولیس میں سے جو کام کرواتا ہے کچھ پیسے لیتا ہے پولیس کو دینے کے لیے، کچھ اپنے پاس رکھتا ہے۔ حمید کہے کہ بکواس کرتے ہو، قاضی ایسا کر نہیں سکتا، یہ غلط الزام ہے۔ نہیں، حمید کو سوچنا چاہیے، اچھا بھائی ٹھیک ہے، سرچ کرنا چاہیے کہ واقعی ہمارے لیڈر میں یہ خرابی تو پیدا نہیں۔ اگر آپ نے سمجھ لیا کہ یہ اب پاکل پاک ہو گیا، وہاں سے دھوکے بازی۔ اور کیونکہ ہمارا یہ خطہ مذہبی طور پر، جب ہم ہندو تھے تب بھی پوجا پاٹ کرتے تھے بتوں کی، اور آج بھی ہم پوجا پاٹ کرتے ہیں، یا قبروں کی، یا مسجدوں کی، یا پیروں کی۔ تو اس پوجا سے نکلنا ہوگا، کم از کم اپنی پارٹی کے کارکن اور لیڈر کو انسان سمجھو، اور انسان سے کسی وقت بھی غلطی ہو سکتی ہے، اس پر کڑی نگرانی کرو۔ یہ ہوتی ہے انقلابی پارٹی کی کلچر۔ تو میں اپنی گفتگو کو سمیٹ کر 4-5 جملوں میں پورا کرتا ہوں کہ یہ انتخابی نظام عوام کو کچھ نہیں دے گا۔ اس کے نتیجے میں کوئی نہ کوئی وڈیرا اقتدار میں آ جائے گا اور آپ سے حاصل کی ہوئی ٹیکس سے گزارا کرے گا، مزید آپ پر ٹیکس لگائے گا،
की इमलाक में इजाफा होगा, आपकी मुसीबतों में इजाफा। दूसरी बात, ये निज़ाम है जिसके तहत ये सब कुछ चल रहा है कि पुलिस हमारी टैक्स से तनख्वाह लेती है, हमें डसती है, रात को देर से गुजरो तो मोटरसाइकिल पकड़ लेते हैं, पैसे दिए बगैर नहीं छोड़ते, और इन अशराफिया के घरों के खानदान की हिफाजत करते, तनख्वाह हम बताते। ये निज़ाम है, ये निज़ाम है कि जनरलों को तनख्वाह देते हैं कि मुल्क की हिफाजत करो, लेकिन उन्होंने पड़ोसी हिंदुस्तान से भी दुश्मनी, पड़ोसी अफगानिस्तान से भी दुश्मनी, पड़ोसी ईरान से भी दुश्मनी, और चीन बेचारा खतरे में है, पता नहीं मेरे साथ भी यही कर। ये निज़ाम है, इस निज़ाम को बदलना है। इस निज़ाम को कहा जाएगा कि जदीद नए किस्म का नौआबादियाती निज़ाम है, जिनमें आलमी मालियाती साम्राज्य और सेठ वडेरा, सुल्तान, चौधरी, जनरल जज, सिविल ऑफिसर शाही, ये उनके मफाद के लिए है। अब इसको बदलने की ज़रूरत है, नया निज़ाम लाने की ज़रूरत है। वो निज़ाम क्या हो? ऐसा निज़ाम जिसमें दौलत पैदा करने के वसाइल किसी की निजी मिल्कियत नहीं होने चाहिए, समाज की इज्तिमाई मिल्कियत, और समाज को यानी हुकूमत को चलाने वाले कौन होने चाहिए? जो मेहनत करने वाले हों। जो मेहनत न करे उनको जेल में डालकर तरबियत की जाए ताकि वो काम करने के काबिल बने, समाज के लिए कुछ न कुछ पैदा कर सके। और ये निज़ाम जो है वो सोशलिस्ट नजरिए के मुताबिक ही आ सकता है। लिहाजा ऐसी पार्टी इनकलाब करेगी जिसका नजरिया सोशलिज्म, और उस पार्टी की पहचान ये होगी कि उसके लीडर से लेकर कारकुन तक ईमानदार, दयानतदार होंगे, बद अखलाक नहीं होंगे, राशि नहीं होंगे, नशे नहीं होंगे, ऊंच नीच नहीं होगी कि लीडर ऊपर बैठता है तख्त पर और कारकुन नीचे बैठता है। ये फर्क नहीं। और पार्टी की मेंबरशिप का तरीक़ेकार ये होगा कि पहले नजरिया समझाया जाएगा और नजरिए के मुताबिक अमल कराया जाएगा, उसके बाद पार्टी की मेंबरशिप। वही पार्टी है, क्योंकि इक़्तिदार किससे छीना है? इन जनरलों से, इन सेठ वडेरों से, इन मलक खानों से। आपको अंदाजा है कितने ताकतवर हैं वो, कितने चोर लुफंगे उन्होंने रखे हुए अपने साथ, कितनी बंदूकें हैं उनके पास। लिहाजा तंजीम ऐसी जिनका कारकुन न डरने वाला, और हम बंदूक से इनसे इक़्तिदार नहीं छीनेंगे। हम कहें कि भाई बंदूक उठाएंगे, गोरिल्ला जंग लड़ेंगे और उनको शिकस्त देंगे, नेवर नेवर। हम अवामी बगावत से। ईरान में जो इनकलाब आया शहंशाह ईरान के खिलाफ, जिस पर मौलवियों ने कब्जा कर लिया, वहां पर कम्युनिस्टों ने इनकलाब में क्या किया? धरने दिए, रोड रास्ते बंद किए, सरकारी दफातर के सामने घेरा डाल के बैठ गए। शहंशाह को भागना पड़ा, गोली नहीं चली। नेपाल में 350 साल पुरानी बादशाह थी, मजदूरों, किसानों, दरमियाना तबके, मेहनत कशों ने मिलकर उस बादशाह के महल के सामने, सरकारी दफातर के सामने धरने देकर रास्ते बंद कर दिए, उनकी तरफ खुराक, पानी, आना जाना बंद कर दिया। वो इस्तीफा देने पर मजबूर, और उन्होंने कहा कि अपने नुमाइंदों को भेजो आके। तो हम अवाम को नजरियाती तौर पर मुनज़्ज़म करके अवाम के मसाइल पर जदोजहद कराते हुए अवामी बगावत पैदा करेंगे, अवामी उथल पैदा करेंगे, उसके नतीजे में इनकलाब आएगा, उसके ज़रिए निज़ाम होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आप दोस्तों के जो सवालात हो बारी बारी से आप सवाल करेंगे, कमरेड आपसे सवाल लेंगे, हम उसका जवाब। जी तो दोस्तों हमारे काफ़ी साहब